हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है। मई के महीने में हम देखेंगे कि स्कॉर्पियो सन मून और असेंडेंट लोगों के लिए क्या सिचुएशन है। करियर और रिलेशनशिप दोनों को हम देखेंगे। एडवाइस के कार्ड्स में बस अलग अलग मौजूद हैं। तो स्टार्ट करेंगे हम सबसे पहले रिलेशनशिप से। एक कमिटमेंट है जिसका आप इंतज़ार कर रहे हैं और ये कमिटमेंट जो है ये आ नहीं रही है और आपके जहन में ये बात है कि मुझे जो है वो यूज़ किया जा रहा है और मुझे ब्रेड क्रमिंग की जा रही है। मुझे वो नहीं मिल रहा जो मैं डिज़र्व करता हूँ या करती हूँ। उसकी बजाय बस मुझे थोड़ा थोड़ा दिया जा रहा है और वो नहीं है जो कि मेरा राइट बनता है। चीज़ें जो हैं वो या सिचुएशन जो है वो आउट ऑफ बैलेंस है इस टाइम के ऊपर। ये कोई बहुत लंबा कुछ अरसा जो है वो हो सकता है, तकरीबन 1 साल की बात हो सकती है ये, लेकिन ख़ास तौर पे पिछले कुछ अरसे के दौरान सीरियस किस्म की कुछ सिचुएशन ऐसी हो सकता है कि डेवलप हुई हो पिछले 4-5 महीनों में, जहाँ पे डिसअपॉइंटमेंट का लेवल जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और इंतज़ार करना जो है वो आपके लिए जैसे मुश्किल होता जा रहा है। इम्पेशेंस जो है वो आती जा रही है और उस इम्पेशेंस के साथ एंग्ज़ाइटी और स्लीपलेसनेस जो है वो भी बढ़ रही है। ये ज़रूर हुआ है कि कुछ ना कुछ एक दूसरे के साथ नाराज़गी रही हो पिछले कुछ अरसे के दौरान रिसेंट पास्ट में और सिचुएशन जो है वो थोड़ी मज़ीद डिटेरियोरेट हुई हो, लेकिन बहरहाल चीज़ों को बैलेंस करने की कोशिश जो है वो दोनों तरफ से नज़र आ रही है कि हुई है। ये पॉसिबिलिटी है कि आप जो हैं वो किसी फायर साइन ख़ास तौर पे लियो के साथ डील कर रहे हैं और आपकी जो कंसिड्रेशन है या ये जो डिज़ायर है आपकी वो कंप्लीट कमिटमेंट की है। ये एक थर्ड पार्टी सिचुएशन हो सकती है पॉसिबली, लेकिन आप ये चाह रहे हैं कि सब कुछ छोड़ छाड़ के एक 1-on-1 रिलेशनशिप जो है वो बिल्टअप किया जाए। अच्छा, इसमें चूँकि अभी फ़िलहाल ऐसा हो तो नहीं रहा जैसा आप करना चाह रहे हैं, ठीक है, तो आप जो है वो वेट की पोजीशन के अंदर हैं। ये ऐसे ही है कि जैसे आपने बीज डाल दिए हैं, अब आप पौधे के निकलने का इंतज़ार कर रहे हैं। मीनवाइल आप अपने आप को भी आप ग्रूम कर रहे हैं, अपनी पोजीशन को अभी आपने इस्टेब्लिश किया हुआ है। लोग आपको एक बहुत ही चार्मिंग पर्सन के तौर पे हो सकता है देख रहे हों, लेकिन साथ ही साथ आपका माइंडसेट जो है वो रोमांस और या ये कह लें कि लोगों को एटलीस्ट जो नज़र आ रहा है वो रोमांस और लव और इस किस्म के इमोशन से बिल्कुल दूर, एक स्ट्रेट फॉरवर्ड बात जो कि ये होनी चाहिए और जो होना चाहिए उसी के ऊपर आप कायम है और वही आपकी रिक्वायरमेंट है और बाकी सारे इमोशंस और फीलिंग्स और रोमांस और सब कुछ जो है वो आपने कहीं पे पीछे रखा हुआ है। लोगों को यही नज़र आ रहा है, लेकिन इंटरनली आप बहुत ज़्यादा टॉर्मेंटेड हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं, ठीक है, और इंतहाई मतलब एक एक्सट्रीम लेवल की एंग्ज़ाइटी जो है वो यहाँ पे नज़र आ रही है। अच्छा, अब जब कि अभी मई स्टार्ट हुआ है तो मरकरी जो है वो इस टाइम के ऊपर कम्बस्ट है बुरे तरीके से, और आज जब कि मैं ये रिकॉर्डिंग कर रही हूँ 2 मई है आज, और आज एक कंप्लीट कंबस्शन की सूरत हाल है। तकरीबन 1 हफ़्ता लगेगा, उसके बाद जो है वो कुछ सिचुएशन बेहतर होगी और आप ये समझ लें कि अराउंड 10 मई जो है वो सूरत हाल में कुछ बेहतरी आएगी। और आपके लिए जो एडवाइस का कार्ड है वो इनलाइटनमेंट का कार्ड है। इस बात का चांस मौजूद है कि अभी ये सारी सिचुएशन जिस तरह से भी डेवलप हो रही है, इसके हवाले से कोई ना कोई बात है जो कि आपको पता नहीं है, जो कि किसी ने इंटेंशनली आपसे छुपाई हुई है, या आपकी ओवरऑल सिचुएशन के अंदर कुछ बातें ऐसी हैं जो कि आपको पता नहीं है। कोई पर्सन जो है वो इंटेंशनली उसको हाइड कर रहा है। वो जो पर्सन हाइड कर रहा है वो ये भी हो सकता है जिनके साथ आप डील कर रहे हैं, और वो कोई और मामलात भी हो सकते हैं जो कि आपके सामने आएँ, और ये उस वक्त आएंगे जब मरकरी की पोजीशन जो है वो बेहतर होगी, आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है वो बेहतर होगी। आप ये समझ लेंगे एटलीस्ट 10 मई तक ये सूरत हाल में तब्दीली आने या इम्प्रूवमेंट होने या कोई नई बात पता चलने का चांस जो है वो बहरहाल मौजूद है।
بعض دفعہ انلائٹنمنٹ کا کارڈ جو ہے وہ ایک ایسی بات بھی پتہ اس میں چل رہی ہوتی ہے جو کہ ہمیں یونیورس کی طرف سے پتہ چل رہی ہوتی ہے، یا وہ بات آلریڈی آپ کے سامنے ہوتی ہے لیکن ہماری ریئلائزیشن نہیں ہوتی، ہمارا اس کے اوپر فوکس نہیں ہوتا، ہم اسے ہمارے کانشیس مائنڈ میں وہ چیز جو ہے وہ رجسٹر نہیں ہو رہی ہوتی، اس وجہ سے بھی چیزیں جو ہے وہ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی ہیں، اور یہ سب مسئلہ جو ہے نا یہ تقریباً 10 مئی کے بعد جو ہے وہ حل ہوگا۔ جہاں تک کریئر کے حوالے سے سچویشن ہے، اس میں آپ کو ایک تو پروٹیکشن ہے، دوسری گروتھ ہے، تیسرا آپ کے لیے اینجل آف بیلنس کا کارڈ ہے، جس کا مطلب یہ اگین یہاں پر بھی جسٹس کا کارڈ بھی بیلنس کو لے کر ہے۔ محنت کرنی چاہیے، کام کرنا چاہیے، لیکن ناٹ ایٹ دا کاسٹ آف یور ریلیشن شپ اینڈ ہیلتھ، اور خاص طور پہ اگر کام جو ہے وہ آپ کو انگزائٹی دے رہا ہے، اگر ورک لوڈ جو ہے وہ ٹو مچ ہوا ہے، اگر آپ کی آرگنائزیشن نے آپ کے اوپر ضرورت سے زیادہ لوڈ ڈالا ہوا ہے اور آپ کو پیمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ کم کر رہے ہیں، تو ڈیفینیٹلی یو نیڈ ٹو اسپیک اباؤٹ اٹ۔ اگر آپ اپنی ورک پلیس کے اوپر کسی بھی سچویشن سے ان ہیپی ہیں، یو نیڈ ٹو اسپیک اباؤٹ دیٹ سچویشن۔ آپ بات کریں اس کے حوالے سے، اپنی کارکردگی کو ڈسکس کریں، اس بات کا چانس موجود ہے کہ آپ کی بات جو ہے وہ سنی جائے گی۔ اس کے اوپر ایکٹ کیا ہوگا، ٹھیک ہے، وہ یہاں پہ ایس ایچ اتنا زیادہ پرومیننٹلی نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن یہ کہ جو کام آپ کو کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے مسئلے کے بارے میں، اپنے پرابلم کے بارے میں، اپنے خدشات کے بارے میں، یا وہ چیزیں جو کہ آپ کو ناخوش کر رہی ہیں، ان ہیپی بنا رہی ہیں، ان کے بارے میں آپ جو ہے وہ ڈسکس کریں۔ آلریڈی آپ نے پچھلے کچھ عرصے میں یہ بات ڈیسائیڈ کی ہوئی ہے کہ آپ جو ہے وہ لو ویج کے اوپر یا ڈسکریمنیشن کے ساتھ جو ہے وہ کام نہیں کریں گے، اور آپ اوپنلی جو ہے وہ بات کریں گے۔ اچھا، اس حوالے سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی ریٹن طریقے سے چیزوں اپلیکیشن جیسے پرسیو کی جائے، اور تاکہ جو ہے ایک لیگل جو وے آف ہینڈلنگ ہے نا اس کو بھی اڈاپٹ کرنے کی یہاں پہ ضرورت ہے۔ لیکن بہرحال جو اصل بات ہے وہ یہ ہے، آپ کے لیے پروٹیکشن ہے، آپ کے لیے ڈیوائن سپورٹ ہے، سو گھبرانے کی، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ خاص طور پہ اس کیفیت سے باہر آنے کی ضرورت ہے جو کہ 9 آف سورڈز کے ساتھ ہمیں یہاں پہ نظر آ رہی ہے۔ چیزیں جو ہیں وہ گریجولی آپ کے لیے بہتر ہوں گی۔ اچھا، اس میں یہ بھی بات امپورٹنٹ ہے کہ جو جوپیٹر ابھی موو کیا ہے، تو جوپیٹر اب آپ کے، خاص طور پہ اگر آپ اسکارپیو اسینڈنٹ ہیں، تو جوپیٹر اب آپ کے 6th ہاؤس میں موو کر گیا ہے۔ سو کام کے حوالے سے ورک لوڈ جو ہے وہ مزید بڑھے گا، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ہے کہ ارننگ کے اوپر جو ہے وہ پریشر آپ کو محسوس ہوگا کہ آئی نیڈ ٹو انکریز مائی ارننگ، آئی نیڈ ٹو انکریز مائی ویلتھ، یا آئی نیڈ ٹو انکریز مائی ایسٹس۔ یہ وہ چیزیں ہوں گی جن کے اوپر بھی پریشر آئے گا۔ اور ویسے بھی جب 6th ہاؤس میں چیزیں چل جاتی ہیں تو ایک مینٹل سٹریس جو ہے وہ بہرحال موجود رہتا ہے۔ اس کو ہینڈل کرنے کا طریقہ جو ہے وہ سرٹن ریمیڈیز ہو سکتی ہیں، کچھ نہ کچھ میڈیسنز ہو سکتی ہیں، جو کہ آپ کے بیسیکلی کرنا کیا ہے کہ اب آپ کو اپنے نروز کو اتنا اسٹرانگ بنانا ہے کہ آپ ان سب چیزوں کو فیس کر سکیں۔ یہ 1 سال کا ٹائم پیریڈ ہوگا، اگین جیسے پچھلا 1 سال جوپیٹر جو ہے وہ آپ کے 5th ہاؤس میں رہا ہے، آپ کو بہت زیادہ سپورٹ بھی ملی ہوگی، لیکن اب اگلا 1 سال جو ہے وہ 6th ہاؤس میں ہونے کی وجہ سے جوپیٹر جو ہے وہ آپ کے لیے سٹریس اور انگزائٹی کو مزید انکریز کرے گا۔ جتنا زیادہ آپ اوور تھنکنگ کریں گے اتنا زیادہ اس میں انکریمنٹ جو ہے ہوگا۔ سو بہتر یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ ریمیڈیز کریں، اس کے لیے آپ مجھ سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں، اور تو کچھ نہ کچھ ریمیڈیز کریں تاکہ نروز جو ہیں وہ آپ کے یہ سب سچویشن کو ہینڈل کرنے کی پوزیشن میں آ سکیں۔ چلیں جی، یہ تھی ریڈنگ جو کہ اسکارپیو لوگوں کے لیے تھی، سن، مون اور اسینڈنٹ۔ فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا، میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگس آپ پہ ملوں گی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔